बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। हफ्तावार प्रोग्राम आलमी मंजरनामा में खुशामदीद। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। बर्मिंघम का लेकी हिल पार्क सयाहों के लिए खोल दिया गया। बरतानिया भर से लोग ताज़ा हवा के लिए पार्क का रुख करने लगे। बर्मिंघम सिटी काउंसिल की हिदायत को पोस्टर्स की शक्ल में पार्क में दर्ज किया गया। लोगों का तमाम SOPs का खास ख्याल। कलमकारों की खूबसूरत बैठक। किताब मैं और तुम की तकरीब आगाही। किताब मैं और तुम की तकरीब आगाही। मुसन्निफीन ने अफजल चौधरी को खूब दाद दी। फनून लतीफ़ा कौमों में हम आहंगी का अंसर नुमाया रखता है, शुरका का ख्याल। बरतानिया फिर से साइकिल के दौर की तरफ रवां-दवां। मुल्क में साइकिल के इस्तेमाल की हौसला अफजाई होगी। 225 मिलियन की रकम सड़कों पर साइकिल लेन बनाने के लिए मुख्तस। 5 माह में 4 हमले। क्या इस्लामाबाद सहाफियों के लिए गैर महफूज है? विफाक की दारुल हुकूमत में सहाफियों पर जिस्मानी हमलों की पुरजोर मुजम्मत। मकबूजा कश्मीर में 11 माह में इंसानी हुकूक की बदतरीन खिलाफ वर्जियाँ। मकबूजा जम्मू कश्मीर हुकूमत की नई मीडिया पॉलिसी। आज़ाद मीडिया और आज़ादी इज़हार राय पर पाबंदी। लॉकडाउन का 1 साल मईशत को 40,000 करोड़ का नुकसान दे गया। अमेरिका में कोरोना वायरस आपे से बाहर। साबिक अमेरिकी सदर बराक ओबामा की ट्रंप हुकूमत पर शदीद तनकीद। अमेरिका दुनिया भर में कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ। और इस्तांबुल की आया सोफिया में 86 बरस बाद नमाज जुमा की अदायगी। सदर तैयब उर्दवान की मस्जिद की इमारत पर नस्ब नई तख्ती की नकाब कुशाई। खुतबा जुमा और दुआओं के दौरान रूह परवर मनाजिर। मुस्लिम उम्मा के दोबारा उरूज की दुआएं मांगी गईं। जी, हेडलाइंस आपने जानी। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Mohammadi Stores, the best quality store in Birmingham. All the facilities under one roof. High quality grocery, fresh fruits and vegetables. In-store pharmacy, now available with home delivery. Visit Mohammadi Store or enjoy online shopping facility from our website. Free delivery on first order. Mohammadi Store is adopting all the precautionary measures for safety of our customers. Contact 0121 772 3120. Orders at mohammadistores.com. Burke's Welfare Trust, the name of trust and harmony in all the communities of UK. We stand up with COVID-19 affectees, providing cooked meals every day to needy and those who are in quarantine. Burke's Welfare helping communities in the burials of dead bodies in Birmingham. We aim to alleviate poverty from Azad Jammu and Kashmir, providing jobs and developing sustainable projects. Help us to save lives. It's time to donate. जी, वेलकम बैक। और आपको बताएं कि बर्मिंघम सिटी से तकरीबन 10 मील के फासले पर लेक हिल कवेंट्री पार्क, जो तकरीबन 5 मील के एरिया पर मुश्तमिल है, लॉकडाउन में नरमी के बाद इसको आम आवाम के लिए खोल दिया गया। बरतानिया भर से लोग बड़ी तादाद में इस पार्क की तरफ रुख कर रहे हैं। इस पार्क की सैर करवा रहे हैं आबिद काज़मी अपनी इस रिपोर्ट में। बर्मिंघम में यूं तो बेशुमार पार्क हैं, लेकिन बर्मिंघम सिटी सेंटर से तकरीबन 10 मील के फासले पर मौजूद लेकी हिल कवेंट्री पार्क, जो तकरीबन 5 मील के एरिया पर मुश्तमिल है, मिडलैंड्स का सबसे पुराना और बड़ा पार्क है, जो ऊंचाई पर वाक़ है, जिसमें बड़े बड़े चील के दरख्त, खूबसूरत झील, गोल्फ क्लब, साइकिलिस्ट ट्रैक, वॉकिंग ट्रैक, पार्किंग और कई तारीखी मकामात के मॉडल्स यहाँ मौजूद हैं। बल्कि बरतानिया भर के स्कूलों के ट्रिप और नए शादीशुदा जोड़ों का इस पार्क में आना लाजमी होता है। अगर मौसम गर्म हो, चमकती हुई धूप हो और फिर छुट्टी का दिन हो, तो गिरदो नवाह के लोग बड़ी तादाद में अपने घरों से खाने बनाकर फैमिली फ्रेंड्स के साथ इस पार्क में जाते हैं और पूरा दिन वहां गुजारते हैं। लॉकडाउन के बाद जब इसको आम पब्लिक के लिए खोला गया, तो बड़ी तादाद में लोगों ने अपने बच्चों के हमरा इसका रुख किया, लेकिन एहतियाती तदाबीर के तहत अभी तक टॉयलेट्स और खाने पीने के स्टॉल्स न होने के बायस लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बर्मिंघम सिटी काउंसिल ने हर किस्म की हिदायत और गाइडलाइंस पोस्टर की शक्ल में पार्क में लगा रखी हैं, जिसको पढ़कर नए आने वाले रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। लॉकडाउन,
काम का बोझ, छोटे बड़े घरों में बच्चों के साथ बंद जिंदगी गुजारने के बाद चमकती हुई धूप और फिर साफ ताज़ा ठंडी हवा बरतानवी शहरियों के लिए किसी नेमत से कम नहीं। और आपको बताएं कि कलमकारों की एक अदबी बैठक में इंसान, तहजीब और मज़ाहिब आलम पर मबनी एक किताब मैं और तुम की तकरीब आगही मुनक़िद की गई। इस तकरीब में किताब के मुसन्निफ अफजल चौधरी ने अपनी किताब के मुनफरिद पहलुओं पर ख्यालात का इजहार किया। मुसन्निफीन और सहाफ़ियों ने भी इस किताब के मुनफरिद पहलुओं पर संजीदगी से तबसरा भी किया। इस तकरीब का अहवाल बता रहे हैं वसीम काज़मी अपनी इस रिपोर्ट में। वस्ती लंदन के मकामी होटल में फिक्र व आगही से ताल्लुक रखने वाले मुसन्निफीन और सहाफ़ियों की एक नशिस्त का इनेकाद किया गया, जिसमें अफजल चौधरी की संजीदा फिलॉसफी पर मबनी किताब मैं और तुम पर बात की गई। नशिस्त में कहा गया कि जहां मुआशरे में किताब लिखने और इसकी अहमियत को समझने वाले लोगों में खास कमी आ रही है, वहां जर्मनी जैसे तरक्की याफ्ता ममालिक अपने दानिश्वरों के इसरार और किताब की अफादियत बढ़ाने के लिए अपने टेलीफोन बूथ तक लाइब्रेरियों में तब्दील कर रहे हैं। अलबत्ता इस सोशल मीडिया और गैजेट्स के दौर में मादा परस्ती को बालाए ताक रखते हुए पाकिस्तानी लिखारी किसी से कम नहीं है। जमीन पर इंसान की तख्लीक, तहजीब और सकाफत के प्रचार और मज़ाहिब के ज़हूर जैसे फलसफे पर काम करने वाले तख्लीककार आज भी अपने फराइज से गाफिल नहीं। मैं और तुम एक ऐसी किताब है जो इंसानी तख्लीक के फलसफे के बाद कभी बाबुल की तहजीब को जेर बहस लाती है और कभी दराए सिंध की तहजीब व सकाफत और इसके मज़ाहिब पर गुफ्तगू करती है। मैं और तुम एक तरफ इंसानी तहजीब व मज़ाहिब के क्रॉनिकल ऑर्डर को मलहूज़ खातर रखती है, तो दूसरी तरफ साइंसी मंदरजात को जेर बहस लाते हुए इल्हामी किताबों के हवालाजात बड़े मुदल्लल अंदाज में पेश करती है। किताब के मुसन्निफ ने कहा कि फ़नून लतीफ़ा, अदब और कलमी तख्लीकारों के शाहपारों से ही आने वाली नस्लों को मोटिवेशन मिलती है और कौमों में हम आहंगी का अंसर नुमाया रहता है। सदारती अवार्ड याफ्ता और 60 से ज्यादा किताबों के मुसन्निफ शरीफ बका ने कहा कि अब हम मायूस नहीं हैं, क्योंकि अफजल चौधरी जैसे कलमकार हमारे आने वाले मुआशरे का हिस्सा बन रहे हैं। प्रोफेसर अकील दानिश ने कहा कि जब तक हमारे मुआशरे में तख्लीककार जन्म लेते रहेंगे, हम इस मुआशरे से मायूस नहीं हो सकते। किताब मैं और तुम जिंदगी के फलसफे से भरपूर एक इंतहाई अहम काविश है। तकरीब में काजी अब्दुल रऊफ, तनवीर जमान, एहसान शाहिद जैसे लिखारियों के अलावा बैरिस्टर राशिद असलम, बैरिस्टर मियां वहीद, बैरिस्टर शहजादा हयात के साथ लंदन में पाकिस्तानी कम्युनिटी के सोलिसिटर्स और बिजनेस से वाबस्ता शख्सियात ने शिरकत की और ऐसे संजीदा लिटरेचर की अफादियत और दौर हाजिर में इसकी जरूरत पर जोर दिया। और आपको बताएं कि बरतानिया फिर से साइकिल के दौर की तरफ रवां दवा। मुल्क भर में साइकिल के इस्तेमाल की हौसला अफजाई की जा रही है। सड़कों को साइकिल के लिए मखसूस रखे जाने का भी इम्कान है। 225 मिलियन पाउंड की खती रकम सड़कों पर साइकिल के निशानात लगाने और लेन बनाने के लिए मुख्तस कर दिए गए। तफसीलात इस रिपोर्ट में। कोरोना वायरस के फैलाव में शिद्दत को रोकने और लॉकडाउन के दौरान मुल्क भर में साइकिल के इस्तेमाल की हौसला अफजाई पर जोर दिया जा रहा है। लॉकडाउन में घिरे लोगों को जिस्मानी वर्जिश और साइकिल के इस्तेमाल की हिदायत दी गई, तो बरतानवी हुकूमत की जानिब से इस एहतियात को मुस्बत अंदाज में मुस्तकिल करने की पॉलिसी सामने आने लगी है। लंदन, मैनचेस्टर और ब्राइटन में पहले से ही इस पॉलिसी पर काम शुरू हो चुका, ताकि ज्यादा से ज्यादा अफराद को साइकिल सवारी की तरफ रागिब किया जा सके। एक रिपोर्ट के मुताबिक साइकिल की रोजाना इस्तेमाल से जिस्मानी और जहनी तवानाई हासिल करना बेहतरीन तरीका करार दिया गया है, जबकि डिपार्टमेंट ऑफ ट्रांसपोर्ट की जानिब से मकामी काउंसलर्स को भी 225 मिलियन पाउंड की खतीर रकम के फंड्स का इजरा किया गया, जिसको मकामी सतह पर साइकिल लेन बनाने और मौजूदा रास्तों पर साइकिल सवारों की आसानी के लिए निशानात लगाने पर इस्तेमाल किया जाएगा। साइकिल सवारों की हौसला अफजाई और इनको महफूज बनाने के लिए मजीद तजावीज पेश कर दी गई हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि नए साइकिल सवारों के लिए वाज़ेह अंदाज में निशानात सड़कों के किनारे पर वाक़ साइकिल लेन्स पे लगाए जाएंगे और मुस्तकिल करीब में लंदन और बरतानिया के बड़े शहरों में साइकिल के लिए नए रास्तों को भी बनाया जाएगा। एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। यूके प्लास्टिक्स, जहां पर खूबसूरत टाइल्स, दीदा ज़ेब बाथरूम्स, मुनफरिद वॉलपेपर्स, यूपीवीसी विंडोज एंड डोर्स एक ही जगह पर दस्तयाब हैं। एक मुकम्मल घर की जरूरत। यूके प्लास्टिक्स होलसेल सप्लायर, कैश एंड कैरी, 64 पिचट स्ट्रीट, B6 4EX। फोन नंबर 0121 448 1530। कोरोना वायरस की वजह से लोग अपने घरों में महसूर हैं। इस मुश्किल घड़ी में सबील फाउंडेशन बरतानिया, यूरोप, पाकिस्तान और दुनिया भर के गरीब ममालिक में फूड पार्सल, मेडिसिन्स और हाइजीन किट्स फराहम कर रहा है। 100 पाउंड्स के पैकेट से इन गरीब अफराद की मदद की जा रही है।
آگے بڑھیے اور دکھی انسانیت کی خدمت کیجیے۔ ڈونیشنز کے لیے ابھی رابطہ کریں 0203-500-9786۔ سابق صدر براک اوباما کی ٹرمپ حکومت پر شدید تنقید۔ امریکہ کے سابق صدر براک اوباما کا کہنا ہے کہ امریکہ کورونا وائرس وبائی مرض کے ساتھ دوسرے ممالک کی طرح سنجیدگی سے مقابلہ نہیں کر رہا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق سابق صدر نے خیالات کا اظہار ڈیموکریٹک صدارت کے نامزد امیدوار جو بائیڈن سے گفتگو کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جس طرح کورونا وائرس سے لڑنے کے لیے دوسرے ملک سنجیدہ ہیں، اس طرح سے امریکی حکومت سنجیدہ نہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اس نے نئے سال کے شروع میں ہی کورونا سے نمٹنے کے لیے سنجیدہ اقدامات نہیں کیے۔ امریکہ میں کورونا وائرس کے 40 لاکھ سے زائد کیسز اور تقریباً 1.5 لاکھ اموات ہوئی ہیں۔ اور 6 صدی عیسوی میں تعمیر ہونے والی آیا صوفیہ گرینڈ مسجد میں 86 سال کے بعد نماز جمعہ کی ادائیگی ہوئی۔ رقت امیز مناظر کے بارے میں جانیے اس رپورٹ میں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ استنبول کی آیا صوفیہ گرینڈ مسجد میں 86 سال بعد نماز جمعہ کے لیے لوگ صبح سویرے ہی جمع ہونا شروع ہو گئے۔ خطبہ جمعہ اور دعا کے دوران روح پرور مناظر دیکھے گئے۔ ترکی میں تاریخ رقم ہوئی۔ صدر رجب طیب اردوان نے مسجد آیا صوفیہ کی عمارت پر نصب نئی تختی کی نقاب کشائی کی۔ 86 سال بعد گرینڈ مسجد میں نماز جمعہ کے لیے صبح ہی سے لوگ جمع ہونا شروع ہو گئے، جن میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے۔ خطبہ جمعہ کے دوران امام جماعت نے طویل دعا کروائی، جس میں مسلم امہ کے دوبارہ عروج کی دعائیں مانگی گئیں۔ لوگوں نے اشک بار آنکھوں سے دنیا بھر میں مسلمانوں پر ہونے والے مظالم سے نجات اور دوبارہ ایک امت بننے کی التجا کی۔ اس موقع پر صدر رجب طیب اردوان اور کابینہ کے اراکین بھی موجود تھے۔ لوگوں نے ترک صدر اور عثمانی خلیفہ کی تصاویر والی شرٹس پہن رکھی تھیں۔ اس تاریخی موقع پر وبا سے بچنے اور سیکیورٹی کے لیے سخت انتظامات بھی کیے گئے تھے۔ واضح رہے کہ 10 جولائی کو ترکی کی سب سے اعلیٰ انتظامی عدالت کونسل آف اسٹیٹ نے سلطان محمد فاتح فاؤنڈیشن کے حق میں فیصلہ دیتے ہوئے 1934 کے فیصلے کو منسوخ کر دیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ اسے مسجد کے علاوہ کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ یہ عمارت 6 صدی میں تعمیر کی گئی تھی۔ آزاد کشمیر کے ہفتہ وار جاری کردہ رپورٹ کے مطابق آزاد کشمیر میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 1966 ہو گئی۔ آزاد کشمیر 1 اپریل کو کورونا کا پہلا مثبت کیس سامنے آیا۔ آزاد کشمیر حکومت کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق ہفتہ تک کورونا کے مریضوں کی تعداد 1966 ہو گئی۔ 1254 افراد صحتیاب ہو چکے، جبکہ فعال کیسز کی تعداد 621 ہے۔ آزاد کشمیر کی حکومت میں اعداد و شمار کے مطابق اب تک کورونا وائرس 47 افراد کی موت کی وجہ سے بنا۔ سب سے زیادہ 621 کیسز مظفر آباد آزاد کشمیر میں رپورٹ کیے گئے۔ میرپور میں 429، بھنبر 261، باغ 124، پونچھ 128، کوٹلی 245، حویلی 17 اور نیلم سے 36 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ ایک چھوٹا سا کمرشل بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ القیوم فاؤنڈیشن انٹرنیشنل عالمی وبا کی وجہ سے غریب اور نادار لوگوں کی خدمت میں پیش ہے۔ آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہو کر مشکل وقت میں انسانیت کی خدمت میں ہمارا ساتھ دے کر قربت الہی حاصل کر سکتے ہیں۔ پلیز ڈونیٹ جنرسلی فار دس گریٹ کاز۔ پاکستان میں صحافت کو شدید خطرہ، پچھلے 5 ماہ میں 4 حملے۔ کیا اسلام آباد صحافیوں کے لیے غیر محفوظ بنتا جا رہا ہے؟ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پاکستان کا دارالحکومت صحافیوں کے لیے ایک غیر محفوظ شہر بنتا جا رہا ہے، جس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اسلام آباد میں گزشتہ 5 ماہ میں کم از کم 4 صحافیوں پر حملے ہو چکے۔ صحافی احمد نورانی پر 27 اکتوبر کو ہونے والے حملے کے علاوہ کم و بیش اسی طرز کے مختلف اداروں کے لیے کام کرنے والے صحافیوں کو ہراساں کیا گیا یا تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ سینئر صحافی مطیع اللہ جان 24 ستمبر کو اتوار کے دن اسلام آباد میں 12 کہو کے مقام پر اپنی گاڑی میں تھے، جب ایک موٹر سائیکل پر 2 سوار آئے۔ ان میں سے پیچھے بیٹھے شخص نے ونڈو اسکرین پر اینٹ دے ماری، جسے ڈرائیونگ سیٹ کی ونڈو اسکرین ٹوٹ گئی۔ گاڑی میں اس وقت مطیع اللہ جان کے بچے بھی موجود تھے۔ اسلام آباد میں صحافیوں پر جسمانی حملے زیادہ تر اسی طرز پر کیے گئے۔ صحافی ذیشان علی پر تشدد۔ 1 جون کو ایرانی نیوز ایجنسی ارنا کے لیے کام کرنے والے نوجوان صحافی ذیشان علی کو 2 مسلح افراد نے تشدد کا نشانہ بنایا۔ ذیشان رمضان کے سلسلے میں کوریج کے بعد اپنی موٹر سائیکل پر G6 سیکٹر میں واقع دفتر واپس آ رہے تھے۔ اس کے علاوہ جون کے پہلے ہفتے میں جیو نیوز سے وابستہ صحافی اعزاز سید کو ایک
کار اور ایک موٹر سائیکل پر سوار نامعلوم افراد نے اغوا کرنے کی کوشش کی۔ بنی گالا پولیس اسٹیشن کے قریب پارک روڈ پر ان کی گاڑی کو روک کر انہیں باہر آنے کو کہا گیا، لیکن وہ گاڑی روکے بغیر شہزاد ٹاؤن کے تھانے میں پہنچنے میں کامیاب ہو گئے۔ 2 اکتوبر کو اسلام آباد میں احتساب عدالت میں وفاقی وزیر احسن اقبال کو رینجرز کی جانب سے عدالت میں داخلے سے روکا گیا۔ اس دن مبینہ طور پر صحافیوں نے فوج کے ایک افسر کی ویڈیو ریکارڈ کی، جس میں صحافی ان سے سوال کر رہے تھے کہ آیا وہ جج سے ملاقات کر کے آ رہے ہیں، جس پر جواب دینے سے گریز کیا گیا۔ اور آپ کو بتائیں کہ مقبوضہ کشمیر میں پچھلے 11 ماہ میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں کی گئی۔ مقبوضہ جموں کشمیر حکومت کی نئی میڈیا پالیسی آزاد میڈیا اور آزادی اظہار رائے پر شدید تنقید اور پابندی۔ لاک ڈاؤن سے تقریباً معیشت کو 40,000 کروڑ کا نقصان پہنچا۔ انسانی حقوق کی تنظیم نے ایک رپورٹ جاری کی ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں پچھلے 11 ماہ میں انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیاں کی گئیں۔ مقبوضہ جموں کشمیر حکومت کی نئی میڈیا پالیسی آزاد میڈیا اور اظہار رائے کی آزادی پر حملہ، لاک ڈاؤن کا 1 سال، مقامی معیشت کو 40,000 کروڑ کا نقصان، انسانی حقوق کی تنظیم نے رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق پچھلے 11 مہینوں کے دوران طاقت کا استعمال کو عوامی، شہری اور انسانی سلامتی کے مقابلے میں ترجیح دی گئی ہے۔ آئے روز نوجوان کشمیریوں کو گولیاں مار کر شہید کیا جاتا رہا اور ہر روز درجنوں کشمیریوں کو غائب کر دیا جائے، جن کی ان کے ورثاء کو کوئی خبر نہیں ہوتی۔ رپورٹ کے مطابق عوام کو ضمانت اور فوری مقدمے کی سماعت کے حق سے محروم کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی اظہار آزادی رائے کو ختم کرنے کے لیے پبلک سیفٹی ایکٹ اور غیر قانونی سرگرمیوں سے بچاؤ کے ایکٹ جیسے سخت قوانین کا استعمال کیا گیا۔ دی فورم فار ہیومن رائٹس ان جموں اینڈ کشمیر نامی تنظیم نے PSA کو فوری طور پر منسوخ کرنے اور بقیہ سیاسی رہنماؤں کی رہائی کا مطالبہ کیا ہے، جن میں PDP صدر اور سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی شامل ہیں۔ جموں کشمیر کے حقوق انسانی کے فورم کا کہنا ہے کہ جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے کے بعد چین تنازع کشمیر کا تیسرا فریق بن گیا ہے۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں گزشتہ 1 سال سے جاری لاک ڈاؤن کی وجہ سے مقامی معیشت کو تقریباً 40,000 کروڑ روپے کا نقصان پہنچا ہے۔ مرکزی حکومت کے 5 اگست 2019 کے یک طرفہ فیصلے کی وجہ سے کشمیری عوام ہندوستان اور اس میں رہنے والے عوام سے مکمل طور پر بیگانہ ہو گئے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ وادی کشمیر میں کام کرنے والے صحافیوں کو ہراسانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ان کے خلاف غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام والے کالے قانون UAPA کے تحت مقدمے درج کیے جاتے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ وادی کشمیر میں جاری مسلسل لاک ڈاؤن کے تعلیمی شعبے پر بھی انتہائی منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں اور سست رفتار 2G موبائل انٹرنیٹ سروس کے باعث آن لائن کلاسز کا انعقاد بھی ناممکن ہو گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.cnnews.tv اور دیکھتے رہیے CNN نیوز۔